अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज कोई अशार नहीं होगा क्योंकि मैं ख़ुद सफ़र में हूँ। चलिए मेरे साथ आज आपको कर्नाटक के एक मशहूर और मारूफ डिस्ट्रिक्ट टुमकुर को ले जा रहा हूँ। आप इस औलिया किराम की ज़ियारत घर बैठे ही देखिए और इस सैर का लुत्फ़ आप घर बैठे ही देख लीजिए। ये देखिए जोड़ी मज़ार है तुमकुर की मशहूर और मारूफ औलिया इकराम यहाँ पर आराम फरमा रहे हैं। माशाल्लाह रोड के बाजू रहने की वजह से आपको आने जाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। धूप रहने की वजह से मुझे कैमरा शूट करने के लिए बहुत आसान हुआ। ये देखिए डिस्टेंस कितने किलोमीटर रहा है बेंगलुरु से, ये भी आपको डाला हुआ हूँ। और हाईवे में रहने की वजह से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, इसलिए आप इस औलिया किराम की ज़ियारत करेंगे तो आइन नवाइश होगी। पास ही में एक सिद्धगंगा मठा का स्कूल भी है। इस वली अल्लाह को तोड़ने के लिए कई लोगों ने कोशिश की, इस औलिया किराम को इस जगह से निकालने के लिए कई लोगों ने कोशिश की, मगर औलिया किराम आज आराम फरमा रहे हैं। जो कोशिश की थी इनको निकालने की यहाँ से, वो इस दुनिया से ही चले गए। इसलिए औलिया किराम को आप कभी इनकार ना करो। इनकी ताकत गैबी ताकत है। ये तो अल्लाह के दोस्त हैं। न जाने दुनिया के कोने कोने में कहाँ कहाँ औलिया किराम बसे हुए हैं, ये तो हमारी समझ की बाहर है। पास ही में आपको एक वज़ू खाना मिलेगा। आप वहाँ जाकर वज़ू करके आएंगे तो आइन नवाइश होगी, क्योंकि कहावत यह है कि बाअदब बानसीब, बेअदब बदनसीब। इसलिए आप वज़ू के साथ इत्मीनान से आएंगे तो आइन नवाइश होगी। ये देखिए दरबार में जो औलिया किराम ज़ेर आराम फरमा रहे हैं, उनके नाम आपको दिखाने की छोटी कोशिश कर रहा हूँ। इनका जो नाम है हज़रत सैयद हाफिज़ुल्लाह बादशाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह, उसके साथ ज़ोहरा बीबी, ये दोनों भाई बहन हैं। ये दोनों भाई बहन हैं। आप जाइए, इत्मीनान से जाइए, वहाँ कुछ पढ़कर बख्शें और औलिया किराम से कुछ मन्नतें मांगेंगे तो आइन नवाइश होगी। पास ही में झंडा बुलंद करने की जगह है, आप वहाँ पर जाकर झंडा भी बुलंद कर सकते हैं। उसके पास ही आप वहाँ उदबत्तियाँ जलाने का भी एक जगह है। आप मखसूस जगह में वहाँ जाकर उदबत्तियाँ भी आप जला सकते हैं। ये देखिए कितना प्यारा रखे हुए हैं उस खाने को वहाँ के ज़िम्मेदारों ने। फ़िलहाल दरबार को पूरा पेंट कर कर नीचे ग्रेनाइट सब डाले हैं, पाक और शफाफ है। आप जाइए, औलिया किराम की ज़ियारत करेंगे तो आइन नवाइश होगी। पास ही में हाईवे रहने की वजह से आपको कोई आने जाने में दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए आपको टापू का हिस्सा दिखा रहा हूँ। दोनों औलिया किराम ज़ेर आराम फरमा रहे हैं। ये देखिए ये पूरी इनकी हिजरत बगदाद से हुई है। इनकी हिजरत बगदाद से हुई है। वो दीन फैलाने के लिए आए हैं। औलिया किराम को अल्लाह कहाँ कहाँ भेजा है ये तो अल्लाह ही जाने, खुदा की कुदरत ही जाने। माशाल्लाह वहाँ के ज़िम्मेदारों ने इसे पाक और शफाफ रखे हैं। आप जाइए, उस औलिया किराम की ज़ियारत करेंगे तो आइन नवाइश होगी। माशाल्लाह रोड बाजू रहने की वजह से आपको हर दिन हर लम्हा कसीर तादादों में उस औलिया किराम के जो आशिक़ हैं वहाँ आपको मिलेंगे। ये देखिए दूर से दरबार का मनाज़िर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। पास में पानी है। हमने तो इस मिट्टी की हंडी में रखने की वजह से हमने तो वहाँ 2 गिलास पानी पिया। माशाल्लाह बहुत ठंडा है। ये देखिए कीलियाँ डाले हुए हैं। माशाल्लाह दरबार 24 घंटे भी खुला हुआ रहता है। आप जाकर वहाँ कुछ मन्नतें मांगेंगे तो आइन नवाइश होगी। माशाल्लाह दरबार तो खचाखच भरा हुआ रहता है। रोड के बाजू रहने की वजह से आप इत्मीनान से, सुकून से वहाँ जाकर उस औलिया किराम की ज़ियारत करेंगे तो आइन नवाइश होगी। ये देखिए वहाँ के 2 खादिम इस औलिया किराम की अतराफ़ कनाफ जो भी पाकी सफाई का काम कर रहे हैं। हर दिन यहाँ पर लोगों की भीड़ ही भीड़ आपको देखने को मिलेगी।
ये तो करामती वलील्लाह ही। आप जाकर कुछ पढ़कर और बख्शें और मन्नतें मांगेंगे तो आइन नवाइश होगी। इसके साथ साथ हुकूकुल इबाद के साथ साथ आपकी ज़िंदगी में हुकूकुल अल्लाह होना ज़रूरी है। इसलिए नमाज़ पढ़िए, कुरान पढ़िए और उसके साथ साथ औलिया कराम की भी ज़ियारत करेंगे तो आइन नवाइश होगी। क्योंकि एक कहावत है, वास्ता न लोगे औलिया अल्लाह का, जब तक वास्ता ना लोगे औलिया अल्लाह का, सख्त पता मिलना राह खुदा का, ऐसी कहावत है। इसलिए औलिया कराम ये तमाम नबियाँ पैगम्बरा के बाद औलिया कराम लाश में अल्लाह ने भेजा है। आप जाइए, उस औलिया कराम की ज़ियारत करेंगे तो आइन नवाइश होगी। ये देखिए सामने ही एक बहुत बड़े टुमकुर के औलिया कराम ज़ेर आराम फरमा रही। इनका जो नाम है मोहम्मद मुर्तज़ा बादशाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह। ये तो हज़रत मोमिन बादशाह केसरमुड़ इनके बेटे हैं। माशाल्लाह दरबार तो ख़दीम है। 400 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है इस दरबार बनकर। ये देखिए जो मुर्तज़ा बाबा हैं उनके बच्चे को बोले हैं वहाँ की ज़िम्मेदारों ने। माशाल्लाह दरबार तो बहुत पाक है, शफाफ है। आप कुछ पढ़कर उस मन्नतें मांगेंगे तो आपकी ज़िंदगी में भी चार चांद आएंगे। ये देखिए बाजू का हाथ आपको दिखा रहा हूँ। उस दौर की कारीगरी देखो कितनी प्यारी है। सिर्फ गारा छोटे छोटे ईंटों का इस्तेमाल बड़े शौक़, जज्बे और वलवले से इस्तेमाल किया गया है। और कितनी बारीकी कारीगरी है देखो। बाजू के मुसल्ले आपको दिखा रहा हूँ। ऊपर का जो हिस्सा छावन है उसके बाद वहाँ की ज़िम्मेदारों ने डाला है। ये पुराना ख़दीम ये देखो बिल्डिंग है। ये देखिए अंदर भी एक औलिया कराम ज़ेर आराम फरमा रहे हैं। माशाल्लाह जो कारीगरी है आज के दौर में ये बनाना बड़ी मुश्किल है। ये देखिए वहाँ सामने से आपको उस बड़े वली अल्लाह की दरबार को ले जा रहा हूँ। सामने एक 11 मज़ारों की चौकी है, आपको वहाँ बाद में ले जाता हूँ। ये देखिए ऊपर कलमा लिखा हुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये देखिए हज़रत मुर्तज़ा बाबा का दरबार है। ये देखिए ऊपर का छावन नया डाले हुए हैं। नीचे का जो पूरा हाथा है वो ख़दीम है। माशाल्लाह बहुत पाक और शफाफ है। ये देखिए जो जोड़ी मज़ार के सामने ही इस औलिया कराम का एंट्रेंस गेट है। माशाल्लाह बहुत पाक है, शफाफ है। आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। होटलों का भी बहुत बड़ा निज़ाम है। दरबार के सामने ही दोनों किनारों पर कुछ शीरीनी फूल और दीगर अशिया फातिहा के वहाँ पर रखे हुए हैं। आप वहाँ जाकर इत्मीनान से ख़रीद सकते हैं और बाहर जाने की आपको कोई दिक्कत नहीं पड़ती। ये देखिए दरबार का एंट्रेंस गेट है। माशाल्लाह वहाँ के ज़िम्मेदारों ने इसे फिर से वक्फ बोर्ड ने और वहाँ के ज़िम्मेदारों ने इसे पाक साफ को रखा है। ये देखिए फूल कितने प्यारे हैं। माशाल्लाह खुदा की कारीगरी में कितना नूर ही नूर भरा हुआ है। चलिए मेरे साथ आपको इस वली अल्लाह बड़े जो वली अल्लाह है मुर्तज़ा बाबा वहाँ ले जा रहा हूँ। सामने ही आपको ये कुछ ख़बरें आपको नज़र आएंगे। ये देखिए ठिकाना खबर है तेरा, ठिकाना खबर है तेरा, ऐ गाफिल बंदे दुनिया में कुछ इबादत कर ले, किसी के घर खाली हाथ जाया नहीं करते। कितने लोग आए यहाँ अपनी अपनी गीत गा कर चले गए। न जाने न उनकी दौलत काम आई, ना उनका वहदा आया, ना उनका शोहरत साथ आई। बस जो अच्छे अमाल किए थे वही साथ आए। इसलिए आप अपनी ज़िंदगी में शख्स बनने से कोई फ़ायदा नहीं, शख्स बनने से कोई फ़ायदा नहीं। इसलिए आप शख्सियत बनेंगे तो आपका नाम आपके जाने के बाद भी ये दुनिया अदब से एहतराम से ले ही जाएगी। ये देखिए कितने लोग आए यहाँ मौत का मज़ा चक्कर चले गए। कुल्ली नफ्सिल ज़ायक़तुल मौत, हर जानदार चीज़ को मौत का मज़ा एक दिन चखना है। और मौत कब कहाँ कैसे किस वो घड़ी में आएगी ये किसी को मालूम नहीं। फिर भी आज का इंसान अपने आप को खुदा बनकर बैठा हुआ है। ये मत सोचे समझे और ख़ुद को एक छोटा सा अदना सा इंसान समझे
اور اپنی زندگی میں سادگی لائے تو آئین نوائش ہوگی۔ یہ دیکھیے ولی اللہ بغداد سے آئے ہوئے ہیں اور ٹمکر میں رہ کر یہ اپنا دین کے کاموں میں پوری زندگی گنوائے ہیں۔ اس لیے آپ اپنی زندگی میں دل پاک رکھے، شفاف رکھے، رشتہ داری نبھائیے۔ 2 دن کی زندگی ہے، 2 دن کا میلہ ہے۔ یہ دنیا عبرت کی جگہ ہے، یہ دنیا عبرت کی جگہ ہے، رہنے کی جگہ نہیں ہے۔ یہ دیکھیے مرتضیٰ بابا کامران کے سامنے کچھ فارسی الفاظوں میں کتابت کیے ہیں۔ اس دور میں 400 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں اس دربار بن کر۔ ماشاءاللہ اس دور کی کاریگری دیکھو ماشاءاللہ کتنی پیاری ہے۔ یہ آج بھی اپنی خوبصورتی زمانے کو دکھا رہی ہے، کیونکہ یہ دیکھیے دربار کے کچھ فرائض وہاں کے بورڈ والوں نے ڈالی ہوئی ہے۔ نیچے اوقات ہیں، دربار شریف کو جانے کے اوقات ہیں۔ آپ باوقت گئے تو آئین نوائش ہوگی، کیونکہ یہ کہاوت ہے وقت گیا وقت پھر آتا نہیں، زمانے کو کوئی پتیاتا نہیں، جاگنا ہے تو جاگ لو افلاک کے تلے، ورنہ پچھتانا پڑے گا اس خاک کے تلے۔ اس لیے آپ ہر کام وقت با وقت کریں گے تو آئین نوائش ہوگی، کیونکہ زندگی گزارنا نہیں ہے یہاں کچھ کام ایسے انجام دو آپ بھی خوش رہے اور آپ کی وجہ سے لوگ بھی خوش رہے۔ یہ آپ کو دربار باہر سے دکھا رہا ہوں۔ پورا دربار جو بیسمنٹ ہے پتھر سے بنا ہوا ہے۔ ماشاءاللہ اس دن کی کاریگری دیکھو کتنی پیاری تھی۔ یہ دیکھیے سامنے کا کمان دکھا رہا ہوں آپ کو، یہاں سے آپ جانا پڑے گا۔ دربار کے چاروں کدن ایسے ہی کمانوں کا استعمال کیا گیا ہے۔ ماشاءاللہ یہ دربار قدیم، مشہور اور معروف ہے، اور کاریگری غور سے دیکھو کتنی پیاری ہے۔ آپ اگر وہاں یہ دیکھنے سے زیادہ اگر آپ وہاں جائیں گے تو اس کا مزہ آپ کو معلوم ہوگا۔ یہ دیکھیے اس دور میں یہاں پر شمع روشن کرتے تھے، کیونکہ اس دور میں بجلی نہیں تھی۔ اس دور میں اور شام پڑتے یہاں پر شمع روشن کرتے تھے۔ چلیے میرے ساتھ اس بڑے اولیاء اکرام کی زیارت کر سکیں۔ ان کا جو نام ہے حضرت سید شاہ محمد مرتضیٰ بادشاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ جو ہیں مومن بادشاہ کیسر موڑو، جو ٹمکر کے بازو میں ایک خریا ہے کیسر موڑو، ان کے یہ بیٹے ہیں۔ یہ ماشاءاللہ مشہور اور معروف اور ٹمکر کے یہ بادشاہ ہیں۔ ماشاءاللہ دربار تو بہت پاک اور شفاف ہے۔ اوپر بھی جو کام کیے ہیں قابل قبول ہو، بہت اچھی کاریگری گلاسوں میں کی گئی ہے، اور پورے دربار کو سفید رنگ ڈالے ہوئے ہیں۔ روشنی بھی اچھی دکھ رہی ہے۔ یہ دیکھیے سامنے کا کمان کے ساتھ ساتھ اندرونی حصہ آپ کو دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ یہ دیکھیے اطراف و اکناف کے مناظر آپ کو دکھا رہا ہوں۔ ماشاءاللہ دربار تو بہت اچھا ہے، پیارا ہے، سکون کی جگہ۔ اولیاء اللہ جب تک واسطہ نہ لوگے، اولیاء اللہ کا سخت پناہ ملنا راہ خدا کا۔ اولیاء اللہ کو انکار نہ کرو زمانے میں، اولیاء اللہ کو انکار نہ کرو زمانے میں۔ یہ تو اللہ کے دوست ہیں، فیض پانے کے لیے آپ وہاں جانا پڑے گا۔ کہہ دو زمانے کو اے نثر و مستی میں کیوں بیٹھا ہے، کہہ دو زمانے کو اے نثر و مستی میں کیوں بیٹھا ہے، زہر پی کے جینا ہے تو جی عاشقوں کے آستانے میں۔ یہی کہاوت ہے۔ اس لیے آپ جائے اس اولیاء اکرام کی زیارت کریں گے تو آئین نوائش ہوگی۔ یہاں پر جو دور دور سے لوگ آتے ہیں ماشاءاللہ، یہ دربار قدیم رہنے کی وجہ سے یہاں آنا جانا بھی ایزی ہے۔ یہاں شعبان کے عربی تاریخ شعبان کے 20 تاریخ کو یہاں کا عرس ہوتا ہے۔ یہ دیکھیے شمع روشن کرنے کی جگہ ہے۔ ماشاءاللہ بہت پاک اور شفاف وہاں کے ذمہ داروں نے کہا ہے، اور پنجابی رکھے ہوئے ہیں۔ پورا دربار باریکی کاریگری سے کیے گئے ہیں۔ یہ دیکھیے مصلی نیچے کا جو احاطہ ہے وہ پتھر کا ہے، اوپر ایک کیسے بنی، کیا ان کی نقش و نگاری ہے، یہ تو ہماری سمجھ کے باہر ہے۔ یہ دیکھیے یہاں پر اور شمع روشن کرتے تھے۔ ماشاءاللہ پورا دربار وہاں کے ذمہ داروں نے بہت پاک اور شفاف رکھا ہے،
اور نیچے فلور پر گرینائٹ بھی ڈالے ہیں، اس لیے وہاں پاک اور شفاف رہتا ہے۔ یہ دیکھیے اس اولیاء کرام کی آپ کو دور سے زیاد کرا رہا ہوں۔ چاروں کدن چاروں گیٹ استعمال کیے گئے ہیں، پھر بھی یہاں صرف 2 گیٹوں کا استعمال ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیے دور سے اس بڑے اولیاء کرام مرتضیٰ بابا کا دربار دکھا رہا ہوں۔ آپ جائیے، جا کر وہاں کچھ منتیں مانگیں تو عین نوازش ہوگی۔ ماشاءاللہ یہ تو کرامتی ولی اللہ ہی مشہور اور معروف ہیں۔ یہ دیکھیے اوپر کا حصہ آپ کو دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں، کتنا پیارا ہے، سکون ملتا ہے یہاں آپ جائیں گے تو۔ زندگی کی الجھنوں سے آپ بیزار نہ ہو، یہ زندگی کسی اللہ کی امانت ہے، زندگی جو ہے اللہ کی امانت ہے، مگر آپ نماز کے ساتھ ساتھ حقوق العباد اور حقوق اللہ ہونا ضروری ہے۔ اس لیے عبادت کے ساتھ ساتھ نماز پڑھیں اور قرآن پڑھیں، اس کے ساتھ ساتھ اولیاء کرام کی بھی آپ زیارت کریں گے تو آپ کی زندگی میں 4 چاند آئیں گے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیے اوپر کا مناظر آپ کو دکھا رہا ہوں، بہت پیاری کاریگری کیے ہیں، کچھ عربی میں اوپر کتابات بھی کیے ہیں۔ ماشاءاللہ ہم بولنے سے کچھ فائدہ نہیں، آپ وہاں جا کر اس مناظر کو غور سے دیکھیں گے تو آپ کو ہی اس سیر کا لطف معلوم ہوگا۔ ماشاءاللہ ہزاروں لوگ ہر دن یہاں پر آتے ہیں، یہاں پر بسوں کی بھی سہولت ہے، اس لیے آپ جا کر اس اولیاء کرام کی زیارت کریں گے تو عین نوازش ہوگی۔ یہ دیکھیے آپ کو پاس ہی میں ایک دربار دکھا رہا ہوں، اوپر کلمہ ہے۔ چلیے میرے ساتھ اس دربار کی آنکھوں دیکھی نظارہ آپ خود دیکھیے۔ یہ دیکھیے تھوڑا آہستہ آنا پڑے گا، یہاں پر پیریوں کا استعمال کیا گیا ہے۔ پہلے کے جو درباران تھے یہ اوپری حصے میں بنایا کرتے تھے۔ یہ دیکھیے 11 پیروں کی چوکی ہے ماشاءاللہ۔ یہاں جو بڑے پیر ہیں ان کے شاید شاگرد رہنا میرے انداز میں ایسا لگ رہا ہے۔ پاس ہی میں ایک جھنڈا بلند کرنے کی جگہ ہے، 11 پیر یہاں پر زیر آرام فرما رہے ہیں۔ اولیاء اللہ کی زیارت کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، اولیاء اللہ کی زیارت کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، پر ان سے ہی مانگنا یہ صحیح نہیں ہے۔ آپ دل پاک رکھ کر، پاک و شفاف ہو کر وضو کے ساتھ کچھ نمازیں پڑھے، قرآن پڑھے، اس کے ساتھ ساتھ اولیاء کرام کی زیارت کریں گے تو آپ کی زندگی میں 4 چاند آ گئیں گے۔ اولیاء کرام صرف آپ کی سفارش کرتے ہیں، یہ دینے کی طاقت نہیں رکھتے، اس لیے آپ اپنی زندگی میں سادگی کے ساتھ ساتھ شخص کے بننے سے کچھ فائدہ نہیں ہے، شخص بننے سے کچھ فائدہ نہیں ہے، شخصیت بن کر جئیں گے تو عین نوازش ہوگی۔ اپنی زندگی میں نمازیں بھی لائیں، قرآن پڑھیں اور کچھ ایسے کام اچھے کرو آپ کے جانے کے بعد لوگ آپ کو دل سے دعا کریں، ایسے کام انجام دیے تو اچھا ہے، کیونکہ یہ زندگی ایک میلہ ہے، یہاں ہمارا ٹھکانہ صرف قبر ہے۔ قبر کو جانے کے لیے ہمیں آج ہی کچھ تیاری کرنا ہے، کیونکہ کیا بھروسہ ہے زندگانی کا، کیا بھروسہ ہے زندگانی کا، انسان بلبلا ہے پانی کا۔ کتنے لوگ آئے یہاں زندگی میں، کتنے لوگ آئے یہاں زندگی میں، اپنی اپنی بولی بول کر چلے گئے اس فانی دنیا سے۔ اس لیے آپ جب بھی رہو تو پھول کی طرح، بکھرو تو خوشبو کی طرح، اس لیے آپ جب بھی رہو پاک رہو، شفاف رہو، کتنی بھی آپ کے پاس دولت ہو، علم کا مالا مال ہو، اپنی زندگی میں سادگی لائے تو عین نوازش ہوگی۔ کسی کا دل نہ دکھاؤ، کیونکہ ایک شاعر نے کہا کعبے کو توڑو، گرودوار کو پھوڑو، مندر کو اٹھاؤ، کسی کا دل نہ توڑو، یہ تو خدا کا گھر ہے۔ یہ دیکھیے پاسی کا بائیں کدن کا آپ کو حصہ دکھا رہا ہوں جو مرتضیٰ بابا زیر آرام فرما رہے ہیں۔ چاروں طرف چاروں کمانوں کا استعمال کیا گیا ہے۔ یہ دیکھیے کتنا پیارا ہے دربار، اس دن کی کاریگری۔ 400 سے زیادہ سال ہو چکے ہیں، یہ دربار آج بھی اپنی خوبصورتی سے، کرامت سے مشہور اور معروف ہے کرناٹک میں۔ دور دور سے یہاں لوگ اس اولیاء کرام کی زیارت کرنے آتے ہیں، اس لیے آپ بے جھجک اب جائیں، اس اولیاء کرام کی زیارت کریں گے تو عین نوازش ہوگی۔ بازو کا میں حصہ دکھا رہا ہوں، یہاں پر اس دور میں بجلی نہیں تھی،
वहाँ शमा रोशन करते थे उस दौर में। ये देखिए कितनी प्यारी छोटी छोटी कारीगरी है। पूरा कब्रस्तान अतराफ अकनाफ कितने लोग दफन हुए हमारे समझ में तो नहीं आया। ये तो बड़े पीर हैं। ये देखिए पिछले का हिस्सा आपको दिखा रहा हूँ, कितना बारीकी कारीगरी है। पास ही में इस हज़रत मुर्तज़ा बाबा के नाम से एक मस्जिद बनी हुई है। आप फ़ौरन जाए, बावज़ू हुए पहले नमाज़ पढ़ो, क्योंकि जल्दी पढ़ो नमाज को वक्त गुजरने से पहले, जल्दी पढ़ो नमाज को वक्त गुजरने से पहले, जल्दी करो तौबा करने में मौत आने से पहले। इसलिए आपकी मौत कब कहाँ कैसे कहाँ होगी ये किसी को पता नहीं। ये औलिया कराम के नाम से ही पास में एक मस्जिद है, बहुत खूबसूरत है। आप वहाँ जाकर जमात के साथ नमाज अदा करेंगे तो आइन नवाज होगी, क्योंकि जब तक आपकी ज़िंदगी में नमाज नहीं आती आप ज़िंदगी में कामयाबी नहीं होंगे। इसलिए आप नमाज़ पढ़ें, कुरान पढ़ें और बुज़ुर्गों के वास्ते भी मग़फ़िरत के वास्ते दुआ करें। कितने लोग आए यहाँ, ना इनकी शान बची ना शौकत बची, सब चले गए। इसलिए सजदे में अगर इश्क हो तो नमाज में मज़ा आता है, खाली सजदों में दुनिया नज़र आती है। इसलिए अब जाकर उस औलिया करम साथ साथ मस्जिद में नमाज़ हम पढ़े के साथ साथ औलिया करम की ज़ियारत करें।